नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर और मैंने आज ख़ास तौर पे प्लान किया कि हम आज एक ऐसे शहीद के घर आएँ। शहीद वैसे हमेशा किसी भी कौम का फ़ख्र होते हैं और कौमों की सरबुलंदी हमेशा शोहदा के नाम से जुड़ी होती है। तो हमने सोचा कि आज हम एक ऐसे शहीद के घर आएँ जिसने जवानी में अपनी कुर्बानी दी, अपनी जान की कुर्बानी दी और इस कौम की सरबुलंदी के लिए बहुत बहादुरी से लड़ते हुए अपनी जान का नजराना पेश किया। हम देखते हैं कि बहुत से नौजवान जो मुल्क का मुस्तकबिल माने जाते हैं, उनकी बहुत ख्वाहिश होती है कि वो इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, बिजनेसमैन बने। बहुत ज़्यादा प्लानिंग्स होती हैं ज़िंदगी की। कुछ होते हैं जो फ़ौज को मुंतखब करते हैं सिर्फ इसलिए कि मुल्क और कौम की और इस धरती माँ की खिदमत कर सकें, और उनमें से चंद होते हैं गिने चुने वो नाम जो इस धरती पर अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। और उन्हीं मखसूस और चंद गिने चुने नगीनों में एक वो नगीना जो आज शहीद हो चुके हैं और उनका खून इस कौम की सरबुलंदी और अज़मत के लिए हमेशा याद रखा जाएगा। हम मौजूद हैं बाबर ख़ान नियाज़ी शहीद के घर, जो कि कुछ ही महीने पहले बलूचिस्तान में दुश्मनों के ख़िलाफ़ लड़ते हुए शहीद हुए। कौन थे बाबर ख़ान नियाज़ी शहीद? मेजर बाबर ख़ान नियाज़ी शहीद हमारा फ़ख्र हैं और हमें अपने शोहदा पर हमेशा फ़ख्र रहेगा। तो मैं मेजर बाबर ख़ान नियाज़ी शहीद के इस वक्त वालिदैन के साथ मौजूद हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माँ जी, शोहदा हमारा फ़ख्र होते हैं और आप इतनी अजीम माँ हैं कि हम सारी कौम आपको सल्यूट पेश करते हैं। बहुत मुश्किल है बेटों को खोना। कैसे बेटे थे मेजर बाबर ख़ान नियाज़ी शहीद? बहुत अच्छे बेटे थे। मैं ये नहीं कहती कि वो चला गया, तो मैं कह रही हूँ वाकई वो बहुत अच्छे थे। मेरे तीनों बेटे मेरे ताबेदार और फरमाबरदार थे। वो इतना अच्छा था कि उसने कभी ये नहीं कहा कि ये मेरा है, ये अम्मी अबू का, ये सब का है। जो भाइयों को प्यार करते थे, ये भतीजा उसको प्यार करते थे। हत्ता कि वो भाभी को कहता था कि भाभी आप इनके आए हैं, ये मेरे बेटे हैं और मेरी बेटी है। सबको वो प्यार करता, रिश्तेदारों को करता था, किसी के खिलाफ कोई भी कसम से बात नहीं करता था, ना गिला करता था। किसी को कोई बुराई तो कहते अल्लाह शायद है, बस छोड़ दो छोड़ दो। माँ जी, अब आप एक शहीद की माँ हैं, कैसा महसूस करती हैं? मैं आपको फिर कैसे बोलूं, 33 साल उसको उम्र थी। 16 तारीख को वो आए, उसके भाई की पासिंग आउट थी। हम 19 को उधर गए, 20 से हम वापस आए। उसने खुद अपने भाई का और बड़े भाई ने उसका सामान पैक किया और खुद उठा के लाए। हालांकि उसके वो सिपाही भी आते थे, कहते सर हम उठाएं, तो वो कहते नहीं, वो खुद उसने अपनी गाड़ी में पैक कराए BRB में। उधर से हम घर आए। फिर 2-3 दिन के बाद अपने बेटे को ले गए, उसका मसला था कुछ, चेकअप कराएंगे। भाई की शादी थी, उसकी शॉपिंग किया। अब उसकी वाइफ, उसके 2 बच्चे वापस आए। 28 को शादी थी। वो वीडियो में देखे कि सबको मिलता जुलता ये वो था। 7 तारीख को 2 मई को उसकी बर्थडे थी। उसने इधर ही मेरे पास बनाई है। 7 को जाना था तो गाड़ी खराब हो गई। 7 को उसकी भतीजी की बर्थडे थी, उसने खुद ही अपना उसका खर्चा वगैरह खुद मनाई है। 8 को गए तो 14 को वापस आ गए। ये वो मेरा बेटा था। मुझे तो अभी भी यकीन नहीं आता। मैं तो कहती हूँ है, अभी आ जाएगा, इधर से निकलेगा, इधर से निकलेगा। हालांकि उसे हर जबान आती थी, हर जबान। पश्तो तीनों भाई ऐसे बोलते जिस तरह के वो पैदाइशी पश्तो बोलते हैं। मैं कुरान पाक पढ़ी हुई थी, बल्कि मेरी वो ज़बर ज़ेर उसमें गलती थी। उसने मेरा सारा दुरुस्त कुरान उसने किया था। मुझे इतनी आयतें समझाता था, मुझे दुआओं के बारे समझाता था। तो बहुत मुश्किल होता है। आपने जो वो शहादत से पहले से माँ जी बता रही हैं कि वो आए, भाई की पासिंग आउट और फिर शादी, फिर अपनी सालगिरह का वो केक भी काटा, फिर आप उनको जब वो जा रहे थे वापस ड्यूटी पे तो आप छोड़ने गए, फिर जब उनका जस्द खाकी आया तो मैं चाहता हूँ ज़रा बताएं हमें सुनने वालों को कि आखिरी दफ़ा जब आप उनको बस पे बिठाने गए खुद, और फिर उसकी अपनी तस्वीरें बस की, जिस बस में गए उसने तस्वीरें भेजी हुई हैं भाई मैं इसमें जा रहा हूँ। अब्बू गया था, ये NCB का गया था, भाई गया था,
छोटा भाई नासिर गया था, भतीजा गया था, 5-6 बंदों से छोड़ने गए थे 7 तारीख को, तो गाड़ी खराब हो गई थी, वापस आ गए। तो आए, अपने बेटे को उठाया तो गले लगाया, तो कहते मेरी जिप होती तो मैं इसको डाल के तो बंद करके तो साथ ले जाता। मैंने कहा बाबा आपने इसको प्यारे, मैंने आपको प्यारे। कहते जी मामा, मैं क्या कहूँ उसके बारे में, जितना मैं अब उसके लिए रोती हूँ। अगर वो होता मुझे 1 घंटा भी ना रोने देता। वो कहता था जो कुछ कह सकती हैं, जो मैं कर सकता हूँ मैं तेरे लिए कर लूँ, मैं मजबूर, मैं क्या, मुझे तो कहीं से नहीं मिलता। ये बड़ा मुश्किल होता है, कह देना आसान है कि वो नहीं है, लेकिन इन्हें फ़ख्र है कि इनके बेटे कुर्बान हुए इस वतन पर। और आज अगर हम अपने आप को एक अजीम कौम कहते हैं तो उसमें हमारे शोहदा की कुर्बानियाँ, उनका खून। जैसे मैं वो पूछ रहा था कि जब उसको रवाना किया तो क्या आखिरी गुफ्तगू हुई और आखिरी पैगाम या आखिरी बात कब हुई आपकी? वैसे तो बलूचिस्तान से जब भी छुट्टी उनको मिलती थी वो आते रहते थे। शहादत से पहले वो उसके छोटे भाई कैप्टन नासिर की पासिंग आउट थी, तो उसके लिए वो आए हुए थे। और साथ ही पासिंग आउट के बाद 28 अप्रैल को उसके छोटे भाई कैप्टन नासिर की शादी भी हमने अरेंज कर रखी थी। तो इन दोनों इवेंट्स के लिए वो आए हुए थे और उनकी छुट्टी ख़त्म हुई 7 तारीख को। 7 तारीख को हम गए, इधर ही दाऊद खैल का एक इंटरचेंज है सी पैक पे, मैं वहाँ पर उसको बिठाने गया तो उस दिन उसको सीट नहीं मिली, हम वापस आ गए। नेक्स्ट डे 8 मई को वो उसको सीट मिल गई। वो जब अंदर गया तो मैं उसको खुद सीट पे बिठाने गया अंदर। तो बस वो मेरी उससे आखिरी मुलाकात थी। और फिर तकरीबन 6 दिन बाद 14 मई को फिर उसको मैंने रिसीव किया, उसके जस्ते खाकी को। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि मेरे बेटे ने इस मुल्क की खातिर, इस कौम की खातिर, इस्लाम की खातिर उसने अपनी जान कुर्बान की। मौत तो अदनान बेटे बरहक है, वो तो आनी ही आनी है। या तो ये बात होती कि एवरेज उम्र कोई 2000-3000 साल होती तो फिर हमें शायद ज़्यादा अफसोस होता, लेकिन जब अल्लाह को जान देनी है तो अल्लाह ताला मेरे ख़्याल के मुताबिक उन चंद सेलेक्टेड लोगों में उसने उसको शुमार किया। अल्लाह ताला ने उसको ये एजाज़ बख्शा कि उसको ये शहादत का अजीम रुतबा दिया जाए, और हमें इसके ऊपर फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह। आपने दूसरा बेटा भी फ़ौज में भेज दिया कि 3 बेटे हैं, एक तो यहीं पे है। मैं सच्ची बात बताऊं कि अदनान बेटे, मुझे ख़ुद आर्मी में जाने का बहुत शौक़ था। 78-79 की बात है, उन दिनों आर्मी में मैट्रिक के बाद भी लेते थे कमीशन के लिए। मैंने ट्राई की लेकिन मैं रह गया था। लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मेरे तीनों बेटे आर्मी में जाएं। इस बड़े ने भी ट्राई की, जो मेरा बेटा है सुहेल इरफान खान, जो अभी एक प्राइवेट जॉब कर रहा है जामिया वाली में। इन्होंने भी बहुत ट्राई की, ये भी गए लेकिन ये भी सिलेक्ट ना हो सके। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेजर बाबर शहीद ये सिलेक्ट हो गए, मुझे बड़ी हो गए थे। और ये पहली दफ़ा ये सिलेक्ट हो गए थे और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी। उसके बाद मेरा जो तीसरा लास्ट बेटा है, उन्होंने इंजीनियरिंग की, तो उन्होंने अप्लाई किया। बल्कि मैं आपको ये चीज़ बताता चलूँ, तो जो छोटा बेटा था उसको अपने भाई की वजह से बहुत ज़्यादा शौक़ था आर्मी में जाने का, कैप्टन नासिर को। तो उन्होंने मैट्रिक के बाद उन्होंने DI खान से मैट्रिक की थी, छोटे बेटे ने, नासिर ने। तो वो उन्होंने कहा अबू मैं आर्मी में जाना चाहता हूँ तो मुझे किसी आर्मी के कैडेट कॉलेज में दाखिल करा दिया जाए। तो मैंने उनको वर्षा कैडेट कॉलेज जो FC वाले चला रहे हैं, उधर उसको एडमिशन मिल गया।
اس کے بعد FSC وہاں سے کی اور انہوں نے لانگ کورس کے لیے اپلائی کیا آرمی میں، تو ISB سے جا کر ریجیکٹ ہو گئے۔ تو انہوں نے کہا ابو کوئی بات نہیں، میں انجینئرنگ کر لیتا ہوں۔ انہوں نے پھر ٹیکساس یونیورسٹی میں انجینئرنگ میں داخلہ لے لیا۔ تو پھر انہوں نے سیکنڈ ٹائم پھر ٹرائی کی، ایک اور چانس ہوتا ہے ISB میں کوہاٹ، تو وہاں پھر وہ دوبارہ وہاں سے وہ ISB سے ریجیکٹ ہو گئے۔ ایک بیٹا آپ نے وطن پہ قربان کر دیا، تو دوسرا بیٹا فوج میں ہے، تو ڈر نہیں محسوس ہوتا؟ نہیں، میں تو ڈر نہیں ہوتا بیٹے، افسوس ہوتے، ڈر نہیں ہوتے۔ جس نے آنا اس نے جانا تو ہے، افسوس ہوتا ہے کہ عمر تھوڑی سی، وہ وقت اولاد ہے، اولاد بے شک کسی کے معذور بھی ہو نا، معذور بھی چرپائی پہ ہو، اگر اس کی ڈیتھ ہو تو اس کے ماں باپ سے بھی پوچھو، اس کا کلیجہ باہر نکلتا ہے۔ اولاد کوئی چیز ایسی ہے، یہ تکلیف اور یہ درد ایسا ہے کہ ہم اس کو کم نہیں کر سکتے۔ مطلب سب کو بھول جاتے، بہن بھائی ماں باپ سب، اولاد نہیں بھولی جاتی۔ عدنان بیٹے ایسے ہے نا کہ یہ جو صدمہ ہے، تو صدمہ بھی تو میرے خیال کے مطابق یہ اللہ تعالیٰ نے اگر یہ والدین اور اولاد کے درمیان یہ جذبہ نہ رکھا ہوتا تو شاید یہ صدمہ بھی نہ ہوتا، اور یہ صدمہ بھی اسی وجہ سے ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان میں ایک پیدا کیا ہے جذبہ۔ اچھا، کچھ جذبات ہوتے ہیں، جیسے شوق ہے فوج میں جانے کا، تو شہادت کا بھی شوق ہوتا ہے۔ جی میجر بابر نیازی شہید نے کبھی اپنی شہادت یا جب موت کا کبھی ذکر ہوا ہو اور انہوں نے اپنی چھوٹا سا واقعہ شیئر کرتا ہوں جو اکثر میں نوجوانوں کی موٹیویشن کے لیے بھی شیئر کرتا رہتا ہوں، اس حوالے سے کہ موت پہ یقین۔ عدنان بیٹے، وہ جب آج سے 10-12 سال پہلے پورے ملک میں ایک دہشت گردی کی لہر چل رہی تھی، جگہ جگہ دھماکے ہو رہے تھے، مسجدوں میں، اسکولوں میں، ان دنوں میجر بابر شہید لیفٹیننٹ تھے، تو ان کی پوسٹنگ ہو گئی شمالی وزیرستان کرم ایجنسی میں۔ تو میں DI خان میں پوسٹڈ تھا، وابڑہ میں جاب کر رہا تھا۔ تو یہ گھر چھٹی آئے، اپنی نئی جگہ پر جانے سے پہلے 10-12 دن ان کو چھٹی ملتی ہے۔ تو اس کے ساتھ اس کا ایک اور کورس میٹ تھا، وہ لاہور کا تھا، مجھے اس کا نام بھول گیا ہے، وہ بھی لیفٹیننٹ تھا۔ ان دونوں کی پوسٹنگ ہوئی تھی شمالی وزیرستان میں۔ تو یہ جب گھر آیا چھٹیاں گزارنے، تو اس کا دوست چھٹیاں گزارنے کے لیے لاہور چلا گیا اپنے گھر۔ یہ گھر آیا تو میں اس سے ہنسا، میں نے کہا بابر خان آپ کو بہت شوق تھا آرمی میں جانے کا، اب تو آپ کی پوسٹنگ شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے گڑھ میں ہو گئی ہے، اب کیا کریں گے؟ تو وہ مسکرایا اور مجھے وہ کہنے لگا، مجھے ابھی تک اس کے الفاظ یاد ہیں، وہ کہنے لگا کہ ابو آپ مجھے موت سے ڈرا رہے ہیں؟ کہتے ابو موت کا ایک دن مقرر ہے، جہاں پہ آنی ہے وہ بالکل نہیں ٹل سکتی۔ تو میں خاموش ہو گیا۔ تو ابھی اس کی چھٹی کو 4-5 دن گزرے تھے۔ ہاں، مجھے وہ یہ ساتھ میں بتانا چاہوں گا کہ انہوں نے مجھے کہا اگر آپ ابو کہتے ہیں کہ میں نہ جاؤں موت کے ڈر سے تو ٹھیک ہے، میں ریزائن کر دیتا ہوں آرمی سے، لیکن مجھے ایک بات کی گارنٹی چاہیے کہ مجھے ادھر موت نہیں آئے گی۔ تو میں نے سوچا یار اس کی تو جو سوچ بہت آگے لیول کی ہے۔ بہرحال 4-5 دن چھٹی کو گزرے، تو اس کے بعد اس کو وہ دوست جو لاہور میں چھٹی گزار رہا تھا، وہ اپنے کسی دوست کے ساتھ لاہور میں کسی بائک پہ جا رہے تھے، ان کے بائک کا ایکسیڈنٹ ہوا اور وہ اس میں شہید ہو گئے، فوت ہو گئے۔ چونکہ اس کا جو دوست تھا بابر خان کا، وہ لاہور والا لیفٹیننٹ، تو یہ ان کی تعزیت کے لیے گئے۔ اگلے دن واپس آئے تو مجھے آ کر ایک سوال کیا، کہتا ہے ابو آپ کو اس واقعے سے کچھ بات سمجھ آئی؟ تو میں سمجھ تو گیا۔ تو وہ کہنے لگا کہ ابو میں جا رہا ہوں، دیکھیں آپ مجھے جانے سے وہ ایک قسم کا مجھے آپ کہہ رہے تھے کہ آپ وہاں پر پھنس گئے ہیں، تو وہ جو میرا دوست لیفٹیننٹ تھا وہ تو ابھی تک اس نے آپریشن ایریا جوائن ہی نہیں کیا تھا، اس کی موت اپنے اس گھر حد میں تک لکھی ہوئی کامل تھی۔ یقین تھا ان کا۔ ہاں، اچھا تو ماں جی، وہ جب بچے ان کے میجر صاحب کے بچوں کو دیکھتی ہیں آپ،
मेजर साहब की हमने एक वीडियो देखी है, अपने बेटे से खेल रहे हैं, तो बहुत अटैच हैं थे अपने बच्चों से भी वो। कभी बाबर तो नहीं आएगा, सौ भी उसके बेटे हों, चाहे उसके दोनों भाई हों, बाबर तो नहीं बन सकते। बाबर बाबर था, बाबर तो बाबर है ना। और कभी उसने 8 साल में, हमारे घर में लड़ाइयाँ नहीं होती बहू सास की ना, मेरे तीनों बेटे थे, जो बात जायज होती थी मुझसे करते, जो जायज होती थी मैं करती थी, मेरी बहू से बनी थी। उसने 8 साल में मुझे कभी ये नहीं कहा कि आपने मेरी बीवी को ये कहा है, जब वो खफा है, जब मैं खफा हूँ। जब वो जाता था ना, मुझे नहीं समझ आती, मैं कहती थी बाबा बेटा आप बच्चों का फिक्र ना किया करना। कहता मम्मा मुझे पता है। कभी उसने मुझे नहीं कहा। मैं उनकी हर जरूरत का ख्याल रखती थी, हर जरूरत, बच्चों का भी, अपनी बहू का भी, बेटों का भी, हत्ता कि उनके कपड़े लेने मेरे काम थे, इस्त्री सिलवाने, इस्त्री कराने, सब कुछ मेरी कभी उसने शिकायत शोहदा नहीं की की। माएँ अजीम माएँ होती हैं और हमें आप पे फ़ख्र है। और सर ये जो कंधे जिन्होंने अपने बेटों के जनाजे उठाए, हम ऐसे हाँ, बाप माँ बाप को, की औलाद उठाती है, जब माँ बाप उठा ले तो फिर क्या हिम्मत रह जाती है। नहीं, हम फिर भी आपकी हिम्मत को सलाम कर पेश करते हैं। भाभी, मैं ऑफ कोर्स माँ बाप जब बेटे चले जाते हैं तो उन पे बड़ा उनका एक दुख और उनका गम हम बहुत बड़ा है, पर शरीक हयात जिसका सुहाग उजड़ जाए उसका कोई अल्टरनेट नहीं है। मेजर बाबर ख़ान न्याजी शहीद हमारा फ़ख्र हैं। मैं चाहता हूँ कि अगर कुछ वो यादें, कुछ बातें और ये बच्चों का मुस्तकबिल कुछ अगर बताना चाहें आप तो। मैं उनके बारे में एक ये बात करना चाहूँगी कि हम लोग कहते हैं कि तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर हो, अपने अहल वयाल के साथ बेहतर हो, और मैंने उससे बेहतरीन शख्स पाया है अपने घर वालों के लिए, अपने अहल वयाल के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने दोस्तों के लिए। एक वो, मैंने आज तक, अभी एक बंदा चला गया है, मैंने आज तक उसके बारे में कोई नेगेटिव कमेंट नहीं सुना, उसके बारे में मैंने कोई बात नहीं सुनी। मैं कभी कभी सोचती हूँ कि जब मैं बातें याद कर रही होती हूँ, सोच रही होती हूँ हमारा जो टाइम आपस में गुजरा, अभी सितंबर में इंशाल्लाह 8 साल हो जाएंगे, और इन 8 सालों में हमारी कभी भी 1 घंटे से ऊपर लड़ाई ही नहीं हुई। कि एक होता है हस्बैंड वाइफ में आपके गिले शिकवे होते हैं, आपकी लड़ाइयाँ होती हैं। मैं सोचती हूँ, जब मैं वो चीज़ें सोचती हूँ, जो चीज़ अपने लिए ख़रीदना वो हमारे लिए ख़रीदना, घर वालों के लिए बेहतरीन सोचना। मैं बहुत करियर ओरिएंटेड हूँ, तो एक होता है आपने टिपिकली माशरे में आपने देखा होगा कि बीवियों को या हमारे जो एक सोसाइटी है टिपिकल से, उसमें बहुत पीछे रखा जाता है, अपने साथ साथ रखना। और बस ये कि मेरे हर गोल को कि इंशाल्लाह तुम्हारा जो भी पैशन है, हर तुम्हारा गोल मैं अचीव करूँगा, तुम्हारा जो करियर है हर चीज़ को मैं पूरा करूँगा इंशाल्लाह, कहना तुम्हारे बहुत जितना ख्वाब आसान है। होता है कि कुर्बानी दे दी, जी शहीद हो गए। ये जो हुरैरा है ये अब 7 महीने का है, जी, कितनी दफ़ा मिले हुरैरा हार्डली को? कोई 2 दफ़ा, एक दफ़ा पहले छुट्टी आए थे जब ये पैदा हुआ था, उसके बाद अभी ये काफ़ी टाइम बाद आए थे, जब ये 20 दिन की छुट्टी आए थे, तो उसमें ये 7 दिन में टाइम गुजारा है। सो नाज़रीन, हुरैरा अपने बाप से, अपने फादर से, मेजर बाबर ख़ान शहीद से सिर्फ 2 मरतबा मिला है, और वो शख्स अपने लिए नहीं, वो शख्स हम सब के लिए इस वतन पे कुर्बान हुआ। तो ये जो अदरीस हैं, क्योंकि ये तो बहुत अटैच रहे, जी। पहचानते भी, तो ये पूछते हैं कि कब आएंगे। नहीं, ये ऐसा तो नहीं पूछते क्योंकि ये इतनी एक्सप्रेसिव नहीं है, ये बस उस बारे में अगर हम बात करें तो ये इग्नोर कर देते हैं, जैसे कि उस चीज़ को फेस नहीं करना चाहते। हालांकि ये जानते हैं क्योंकि सारी चीज़ें, बच्चा है वो समझदार है, इस एज का बच्चा समझदार होता है, सारी बातें इनको समझ भी आती हैं। अगर हम फोटोज़ वगैरह देख रहे होते हैं या बात कर रहे होते हैं तो ये ऐसे फील करते हैं कि जैसे मैं कुछ भी नहीं सुन रहा। ये बिल्कुल इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, एक्सप्रेस नहीं करते ये। और हम बातें करते हैं, मैं इनसे बातें करती हूँ इनके फादर की, तो बड़े आराम से, बड़े प्यार से सुननी। अब फ़ोटोज़ वगैरह देखते हैं तो ये काफ़ी देर में देखती हूँ कि ये जब मोबाइल वगैरह अगर यूज़ कर रहा हो या कोई भी फ़ोटोज़ वगैरह हम टैब वगैरह में देते, ये चुप करके ये पीछे बैठ के देख रहा होता है। सो और पहचान कितनी पहचान देर, लेता है। जी, कितनी देर बैठ के ये देखता रहता है और कहेगा इट्स बाबा, इट्स बाबा, केक इट्स बाबा, क्योंकि 2 मई को उनकी बर्थडे थी, तो वो फ़ोटोज़ वगैरह जो भी आती हैं, केक इट्स बाबा, तो ये भी बाबा है और ये बाबा की बर्थडे है, तो वो सारी चीज़ें
یاد کرتا ہے، بات کرتا ہے. شہادت ایک بڑا عظیم رتبہ ہے، جی. اور آپ کے ہسبینڈ نے اپنی جان قربان کی اور وہ شہادت کے اعلیٰ رتبے پر فائز ہوئے، کیسا محسوس ہوتا ہے؟ اس چیز پہ ان کی اللہ پاک نے خواہش بھی پوری کی ہے، اور میں کہتی ہوں کہ شہادت سے بڑھ کر تو کوئی مرتبہ نہیں. اب قرآن کہتا ہے کہ صرف وہ بندہ جو ہے، وہ جو شہید ہو جاتے ہیں، وہ دوبارہ خواہش کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم دوبارہ دنیا میں جائیں اور دوبارہ اللہ پاک کی راہ میں شہید ہوں. تو یہ مقام مرتبہ اتنا بڑا ہے. تو اور وہ ایک دلیر آدمی تھا، دلیر شخص تھا، تو اس کو اللہ پاک نے اتنا بلند مقام دیا، تو ہم اس پہ فخر کرتے ہیں. جب کبھی بھی ہم اعتراض اٹھاتے ہیں تو ہمیں شہداء کی ان فیملیز کو یاد رکھنا چاہیے، خاص طور پہ یہ بچہ جس نے صرف دو دفعہ اپنے والد کی شفقت کو محسوس کیا ہوگا، جو اس کو یاد بھی نہیں رہے گا. 1,00,000 کچھ ہزار تنخواہ، صرف اس تنخواہ کے لیے اس نے یہ قربانی نہیں دی، اس جذبے کے لیے قربانی دی، اس دھرتی سے لگاؤ کے لیے اپنی جان کی قربانی دے دی. اور ہمیں فخر ہے ہماری بہن پہ کہ ان کا جذبہ ابھی بھی بلند ہے، اور انہیں اپنے میاں کی شہادت پہ فخر ہے. مجھے فخر ہے نیازی صاحب کے حوصلے پہ کہ پورے سیدھے قد کے ساتھ آج بھی کھڑے ہیں، جس کا جوان بیٹا انہی کندھوں پہ ان کا جسد خاکی انہوں نے اٹھایا. جب جسد خاکی آیا، ایک فخر کی بات ہے کہ پرچم میں لپٹا. آف کورس اس غم، اس درد کو ہم محسوس بھی نہیں کر سکتے اور ہم آپ سے بانٹ بھی نہیں سکتے، صرف ایک الفاظ ہیں جو ہم ادا کر سکتے ہیں، وہ آپ ہی جانتے ہیں کہ آپ کا درد اور آپ کی تکلیف اور آپ کا غم. بٹ میں چاہوں گا کہ ہمارے سننے والوں کو ضرور بتائیے کہ جو آپ کے بیٹے کی قربانی ہے، اس قربانی نے اس ملک کی ترقی میں اور اس ملک کی حفاظت میں اپنا کردار ادا کیا. دیکھیں جی، یہ جو ہم لوگ آرام سے سوتے ہیں، اپنا کاروبار زندگی کر رہے ہیں، تو یہ ہمارے پاک آرمی کے ہی یہ وہ جوان ہیں جو ان ملک دشمن اور اسلام دشمن لوگوں کا کلا کما کر رہے ہیں. یہ اپنی قربانیاں دے رہے ہیں. ان کو پاکستان کے اندر آنے سے روکنے کے لیے یہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. یہ ادھر ہی اپنے ملک کا دفاع کرتے ہیں تاکہ وہ ملک کے اندر دوبارہ نہ پھیل جائیں، اور ہم جو عوام ہے ہم آرام سے اپنی زندگی گزار سکیں. پاکستانی فوج میں NCB کے ساتھ کسی بھی فوجی افسر کا ایک بڑا لمبا تعلق ہوتا ہے، بڑا گہرا تعلق بھی ہوتا ہے. اور میجر بابر خان شہید کے NCB میرے ساتھ موجود ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ سر میرا نام محمد مختار ہے. مختار بھائی، کتنا وقت گزارا آپ نے میجر صاحب کے ساتھ؟ سر کم و بیش میں نے 10 سال میجر صاحب کے ساتھ گزارے ہیں. 10 سال! آپ نے تو گھر والوں کے ساتھ سے زیادہ ٹائم ان کے ساتھ گزارا ہے. کیسے آفیسر تھے وہ؟ جی الحمدللہ بہت ہی نائس، ہر دل عزیز آفیسر تھے سر. اور آپ نے NCB کیا، آپ نے جوان سب کے لیے وہ بہت اچھے اور نرم دل تھے. زیادہ کوئی جس طرح آفیسر سخت ہوتے ہیں، سخت نہیں تھے، نرمی سے پیش آتے تھے. اور میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ جو ان کے ساتھ جو بندہ بھی ہوتا تھا، چاہے وہ سپاہی ہیں یا میں صحت ایک NCB تھا، تو وہ ایک گھر کا فیملی ممبر سمجھتے تھے اور بھائیوں جیسا برتاؤ کرتے تھے. کیسا محسوس ہوتا ہے کہ جس آفیسر کے آپ NCB تھے آج وہ شہادت کے رتبے پہ فائز ہوا؟ جی الحمدللہ ہمیں بہت فخر ہے کہ ہمارے میجر صاحب ہمارے آفیسر تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت نصیب کی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور الحمدللہ ان کو شروع سے ہی یہ شہادت کا بہت جذبہ تھا سر. تو بعض اوقات ان کی ایک زیادہ تر فیوریٹ جو دل پسندیدہ تھا وہ گیمنگ تھی سر ان کی. تو وہ گیم میں بھی یہی سنیپر گیمنگ ہوتی ہیں جو آن لائن، وہ کھیلتے تھے. اور ویسے بھی کہتے تھے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جب بھی موقع دیا تو میں انشاءاللہ جہاد پہ بھی جانا پڑے تو میں جہاد پہ بھی جایا کروں گا انشاءاللہ. اور فوج میں اللہ تعالیٰ مجھے چانس دیتا ہے تو دشمن عناصر کے سامنے میں آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کروں گا، اور میں دشمن کے سامنے سینہ تان کے کھڑا رہوں گا انشاءاللہ. اور یہی ان کا جذبہ ان کو شہادت تک لے گیا ہے. ویری رائٹ. اور یہ صرف میجر بابر خان نیازی
ایک شخص نہیں، ایک پہچان ہے، اور وہ پہچان اس ملک کی ہے جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں، وہ پہچان اس ادارے کی ہے جس کو ہم پاک فوج کہتے ہیں۔ ہر جوان، ہر آفیسر اس جذبے کے ساتھ فوج میں سرو کر رہا ہوتا ہے اس پاک دھرتی کی سربلندی کے لیے کہ اگر جب بھی ضرورت پڑے گی تو اپنی جان کی قربانی دینے سے بھی دریغ نہیں کرے گا۔ ناظرین، جو ونڈو آپ دیکھ رہے ہیں، ونڈو میں فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں میرے، یہ میجر بابر خان شہید نیازی کے ساتھ ان کے بیٹے کی لگ بھگ 7-8 دن پہلے کی یہ ان کی شہادت سے پہلے کی یہ ویڈیو ہے، اور دل چیر دیتی ہے۔ مطلب میں نے اس ویڈیو کو بہت دفعہ دیکھا اور دل تقریباً پھٹنے والا ہو گیا تھا۔ بڑا حوصلہ چاہیے آپ کو دیکھنے کے لیے کہ کس طرح وہ باپ جو اس وطن کی خاطر، اس مٹی کی خاطر شہید ہوا، دہشت گردوں سے لڑتا ہوا، ملک دشمن عناصر سے لڑتا ہوا، وہ کس طرح اپنے 3-4 مہینے 5 مہینے کے بچے کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ باپ کی شفقت، باپ کا انس، باپ کا پیار نظر آ رہا ہے اس ویڈیو میں آپ کو۔ اور پھر ان کی شہادت، مطلب میں بیان نہیں کر سکتا اپنی فیلنگس کو۔ ایک اور ویڈیو آپ دیکھیں گے، وہ ان کے بھتیجے کے ساتھ ہے، اور وہ اس وقت میرے ساتھ موجود بھی ہیں۔ زبیر عبداللہ نام ہے ان کا۔ زبیر صاحب، کیا بابر شہید کو آپ کیا بلاتے تھے؟ میجر بابر شہید کو میں ان کو بابا خان بلاتا تھا۔ کیا بلاتے تھے؟ بابا خان۔ بابا خان بلاتے تھے؟ جی۔ مجھے آپ کے فادر نے بتایا بہت تنگ کرتے تھے انہیں۔ نہیں، کیا کیا لاتے تھے وہ آپ کے لیے؟ مجھے اور ان کو آن لائن گیمنگ کا شوق تھا نا، تو پہلے انہوں نے ایک نارمل لیپ ٹاپ، گیمنگ کمپیوٹر لیپ ٹاپ ہوتا ہے نا، وہ دیا تھا۔ پھر انہوں نے شہادت سے کچھ دن پہلے یہ موبائل دیا تھا مجھے ان کا اپنا، اور موبائل دینے سے انہوں نے پہلے ایک گیمنگ کمپیوٹر دیا تھا نا گیمنگ کے لیے۔ کھلونے لاتے ہوتے تھے، چیزیں لاتے تھے، چھٹی آتے ہوتے تھے نا، اور بھی بہت کچھ چیزیں وہ لاتے ہوتے تھے۔ ایک کار ہوتی ہے الیکٹرانک نا، وہ کھیلنے کے لیے لائے تھے، جو ان کا بیٹا ہے بڑا، مطلب اس کو ایسے کھلوانے کے لیے، خوش کرنے کے لیے وہ کار لے کے آئے تھے، اور بھی بہت ساری چیزیں تھے لے کے آتے تھے وہ۔ تو آپ تنگ نہیں کرتے تھے انہیں؟ نہیں، میں نہیں کرتا تھا۔ اب اگر کرنا ہوتا تو اب کروں گا بھی کیسے؟ اللہ میاں کے پاس ہے، ہمارے پاس، ہمیں بھی دیکھ رہے ہیں۔ شہید ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں، آپ کے آس پاس پھر رہے ہوتے ہیں، تو ساری چیزیں آپ نے ٹھیک سے استعمال کرنی، تو صحیح سے پڑھائی کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ جی۔ میرے ساتھ ان کے بھائی سہیل خان بھی موجود ہیں۔ شہادت بہت بڑا رتبہ ہے، اور آپ ان کے بڑے بھائی ہیں، تو چھوٹا بھائی وطن پہ قربان ہوا، کیا فیلنگز ہیں آپ کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں فخر ہے جی کہ ہمارا بھائی اس وطن کی خاطر، اسلام کی خاطر، اس کو اللہ پاک نے بہت بلند مرتبہ عطا کیا۔ میرے نزدیک فوجوں میں شہادت سے بڑا رتبہ کوئی رتبہ نہیں ہے۔ اللہ نے اس کو اتنے وہ بلند مرتبہ عطا کیا شہادت کا، ہم اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں اس چیز پہ۔ میں مختصراً بات کروں گا کہ میجر بابر خان شہید، وہ جیتے جی بھی ہمارا فخر تھے، اور شہید ہونے کے بعد وہ ہمارے سر کا تاج بن گئے ہیں۔ تو مجھے فخر ہے اپنے بھائی پہ، اور تمام شہداء جو اس ملک کی خاطر شہید ہو رہے ہیں وہ تمام ہمارا فخر ہیں، اور ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمارے بھائی کو اتنا بلند مرتبہ عطا کیا۔ آپ بڑے بھائی ہیں، چھوٹے بھائیوں سے بڑا شفقت بھی ہوتی ہے، روب بھی ہوتا ہے، جی، تو کیا روب والا تعلق تھا، شفقت والا تعلق تھا، یا دوستی والا تعلق تھا؟ بابر اور میرا 4 سال کا فرق تھا عمر کا، لیکن ہم دوستوں کی طرح تھے۔ وہ کوئی روب داب یا بڑے چھوٹے والی ایسی بات نہیں تھی، دوستوں جیسا تعلق تھا ہمارا، دوست تھے ہم آپس میں۔ شہادت سے پہلے آخری دفعہ بات کب ہوئی آپ کی؟ وہ جی جس دن جا رہے تھے 8 مئی کو، ادھر سے نکلے وہ بلوچستان کے لیے، تو اس رات کو میری ملاقات ہوئی تھی ان سے۔ ہم نے ساتھ ان کے کزن کو، جو کہ ان کے دوست بھی تھے بڑے کلوز، اور بڑا وقت انہوں نے ایک ساتھ گزارا، عمر فاروق صاحب۔ عمر بھائی، آپ کے کزن، آپ کے دوست شہید ہو کے اب ہم سب کو ان پہ فخر ہے، اور اس قوم کا نام وہ روشن کر گئے اپنی شہادت کا خون دے کر۔ کیسے دوست تھے وہ، اور کیسے انسان تھے؟ دیکھیں کہ پہلے بھی بھائی نے بات اس طرح کی ہے کہ ہمیں فخر ہے بھائی پر، اللہ پاک اس کی شہادت قبول فرمائے۔ اور
वो मेरा भाई भी था बड़ा, कज़न भी था, दोस्त भी था, लेकिन जो वो खुद अपने लिए पसंद करता था ना, वो मेरे लिए वो पसंद करता था। जब भी वो छुट्टी आता था ना, तो वो मुझे कॉल करता था, भाई मैं घर पर आ गया हूँ, आप आ जाएं, क्योंकि हम गेमिंग खेलते थे आपस में मिलकर। बहरहाल कोई शिकायत नहीं उसकी, वो मतलब कि एक दिन मैं परेशान था, वो पूछे तो भाई आपने परेशान नहीं होना, जो बात है वो शेयर करो मुझे, मैं हल करता हूँ। बहरहाल वो हल करता भी था, लेकिन मेरे पास इतने अल्फाज नहीं हैं जो मैं उसके लिए बयान करूँ। नाज़रीन, शहीद की जो फैमिली होती है वो दर्द और तकलीफ़ से गुज़रती है, लेकिन जैसे सुहेल खान साहब ने कहा कि वो हमारे सर का ताज हैं, तो शहीद जैसे कौम के सर का ताज होते हैं, इसी तरह वो फैमिलीज़ के सर का भी ताज होते हैं। बहुत शुक्रिया।